26वीं आईनी तरमीम पास करवाने में मौलाना फजलुर रहमान साहब का जो किरदार है, क्या आपको इसी किरदार की तवक्को थी या आपको मायूसी हुई? मुझे इसी किरदार की तवक्को थी। मैं ये समझता हूँ कि मौलाना फजल रहमान के पास इतनी ही गुंजाइश थी। 7-8 सीटों के साथ आप यही कुछ ही कर सकते हैं। मौलाना की वजह से ये हुआ कि इस तरमीम की जो ज़ाहिरी तलख़ी है ना, वो थोड़ी-सी कम होगी, लेकिन जौहरी तौर पे ये वही रही है। अली अमीन गंडापुर के तर्ज़ सियासत के बारे में आपकी क्या राय है? अली अमीन गंडापुर जो हैं, वो एक अपनी सियासत के उस मरहले पे हैं जिस पे भी कोई हतमी फ़ैसला नहीं किया जा सकता। उसकी वजह ये है कि उनकी उम्र कम है अभी। वो वज़ीर आला तो बन चुके हैं। उनको अपना फ्यूचर भी आगे दिखाई देता है और वो पाकिस्तान के एक रवायती सियासी असर और सूख रखने वाले ख़ानदानों में से एक ख़ानदान है उनका। ऐसे में उनसे ये तवक्को रखी जाए कि उनकी नज़रियाती जहत और नज़रियात पर उनका डट जाना ऐसा हो जैसा इमरान खान का है, तो ये अभी उनसे शायद तवक्को नहीं की जा सकती। और पीटीआई का जो मिजाज है, जितना इसकी पार्टी के अंदर जितना एग्रेशन है, क्या जो चेयरमैन तहरीक इंसाफ हैं बैरिस्टर गोहर, क्या वो उस मिजाज से मुताबिकत रखते हैं? क्या उनकी बतौर चेयरमैन तकर्री एक दुरुस्त फैसला है? ये बताइए कि उन्हें नवंबर 2023 में बनाया गया था गौहर साहब को पार्टी का चेयरमैन। ज़रा इस बात पे गौर कीजिए कि नवंबर 2023 में कितने लोग दस्तयाब थे चेयरमैन बनने के लिए। सारे के सारे जो आज आपको बाहर नजर आ रहे हैं, सब के सब अंडरग्राउंड थे। कोई एक शख्स बाहर नहीं था। जिनको चेयरमैन बनना चाहिए था इमरान खान के बाद, वो शाह महमूद कुरैशी, वो जेल में थे। उसके बाद जो जितनी सफ़े अव्वल की क़यादत थी, या तो वो छोड़ चुकी थी, ठीक है, या वो रूपोश थी, या जेलों में थी। ऐसी कैफियत में आपके पास कितने लोग बचते हैं जिनको आप चेयरमैन बना सकें? तो आपके पास एक आध दो नामों के सिवा कोई नहीं बचता। एक ऐसे शख्स को ही चेयरमैन बनाया जा सकता था जो जिसके बारे में जिसको देख के पार्टी के सीनियर लोग जो है वो अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार ना हो। और चौथी बात ये थी कि जिसके ऊपर खुद इमरान खान साहब भरोसा कर सके, बानी पीटीआई भरोसा कर सके। तो लोग बड़ी तेजी से सोलर पावर पर मुंतकिल हो रहे हैं, तो आप इसको अच्छा ही नहीं समझते, क्या वजह है? मैं आपको क्या अर्ज करूं, किस किस चीज पे बंदा रोना रोए। तो ये जो हम कर रहे हैं ना, सोलर भी बुनियादी तौर पे हम गरीब को गरीब तर करने के लिए एक काम करें और अमीर को अमीर तर। वो कैसे? आप जरा ये देखिए मोहसिन, आप एक घर में सोलर लगाते हैं, ठीक है, वो सोलर 10 किलोवाट का आपने लगा लिया। 10 किलोवाट आपके घर की ज़रूरत किसी एक टाइम होगी, ठीक है, आमतौर पे 1-2 किलोवाट से आपका काम चल रहा होता है। वो जो दिन के वक्त आपके 10 किलोवाट पैदा हो रहे हैं, आप उसमें 8 किलोवाट आप एक्सपोर्ट कर देते हैं। एक्सपोर्ट कर रहे हैं। और फिर जब आपकी ज़रूरत पड़ती है रात को या किसी और वक्त, तो आप उसी सिस्टम से वो बिजली वापस ले लेते हैं और दोनों ऑफसेट हो जाते हैं। ऐसा ही है ना। अच्छा, आपने इस सिस्टम को बैटरी के तौर पे इस्तेमाल किया ना? जी, स्टोरेज के लिए आपने इस्तेमाल किया ना। अच्छा, उस सिस्टम की जो बैटरी के पैसे, उसके बैटरी होने के पैसे है, वो कौन दे रहा है? गरीब आदमी, जिसके पास ये सकत ही नहीं है कि वो सोलर लगा सके। अमीर आदमी ने तो ये काम कर लिया, नंबर 1। नंबर 2, आपके पास 27,000 मेगावाट की ट्रांसमिशन लाइन है, 43,043 था जो 1000 मेगावाट है, वो आपकी इंस्टॉल्ड कैपेसिटी है रफली। अगले 2 साल में आपके पास अगले 5 साल में शायद आपके पास मजीद इसमें इजाफा होता चला जाएगा सोलर की सूरत में। नहीं, जो जनरेशन आपकी बढ़ती चली जाएगी।
آپ کا اس وقت سولر جو ہے وہ 6000 میگا واٹ ہے تقریباً. اب آپ ذرا حساب لگائیں کہ آپ پاکستان کے اندر 43,000 میگا واٹ کے پیسے آپ دے رہے ہیں, 27,000 میگا واٹ آپ کی ٹرانسمیشن لائنز ہیں, اس کا بھی خرچہ آپ دے رہے ہیں. اچھا, اور فائدہ کون لے رہا ہے؟ وہ جس نے سولر لگایا ہوا ہے. بجلی ہے, وافر ہے, پہنچ رہی ہے, لیکن اب جو آپ نے سولر لگوا دیے ہیں اور سولر لگوانے کی صورت میں وہ کیپیسٹی آئیڈل ہو گئی ہے, پیسے دے رہے ہیں, اور یہ بوجھ کس پہ پڑے گا؟ یہ غریب آدمی پہ پڑے گا جو نہیں لگوا سکتے. جو نہیں لگوا سکتا. تو لہٰذا جو سولر ہے, میں سمجھتا ہوں یہ پاکستان کے ساتھ ایک زیادتی ہے. بجلی کا کوئی کانسیپٹ ہی ایسا نہیں ہے جس میں آپ کی بجلی صرف سیزنل ہو یا دن کے ایک حصے میں ہو. مریم نواز شریف کو بطور وزیر اعلیٰ 10 میں سے کتنے نمبر دیں گے؟ یہ ایک ٹیڑھا سوال آپ نے کیا ہے اور میں اس کا جواب نہیں دینا چاہتا. اس کی وجہ بھی دیکھ لیں کہ اگر آپ اس کو چلانا چاہیں تو چل بھی جائے. وہ یہ کہ اگر محترمہ مریم نواز ایک ایسے الیکشن کے نتیجے میں منتخب ہوتی جس کے اوپر کوئی اعتراض نہ ہوتا تو پھر میں ضرور اس سوال کا جواب دیتا. لیکن چونکہ جس الیکشن میں وہ آئی ہیں وہ الیکشن دھاندلی زدہ ہے, وہ الیکشن پی ایم ایل این نہیں جیتی ہوئی, اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ ان کی کارکردگی کو جانچنا یہ پاکستان کے دستور کے ساتھ بھی زیادتی ہے اور پاکستان کے عوام کے ساتھ بھی زیادتی ہے. میں پاکستان کے عوام کے ساتھ یہ زیادتی نہیں کر سکتا کیونکہ میں خود عوام میں سے ہوں. نواز شریف کا مستقبل کی سیاست میں آپ کوئی کردار دیکھتے ہیں؟ نواز شریف صاحب کو جب کوئی کردار دیا جائے گا وہ ادا کر لیں. بلاول بھٹو زرداری کی سیاست کو مستقبل میں کہاں دیکھتے ہیں؟ بلاول بھٹو زرداری صاحب کو بھی جب جو کردار ملے گا وہ اس کو ادا کر لیں گے. آپ نے مجیب الرحمان شامی صاحب جیسے سینئر صحافی کے ساتھ بھی کام کیا اور آج کی ینگ لاٹ کے ساتھ بھی کام کر رہے ہیں, کیا فرق دیکھتے ہیں؟ شامی صاحب میں احتیاط بہت زیادہ, لفظوں کی نشست و برخاست کا خیال رکھنا, حقائق کا تعین کرنا اور اس کے بعد اس پر رائے قائم کرنا, یہ شامی صاحب کی ایک ایسی خصوصیت ہے جو ان کے ہم عصر لوگوں میں بھی کم ہے. اب جو نئے لوگ آ رہے ہیں ان کو میں عام طور پہ دیکھتا ہوں کہ وہ چیزوں کو بہت ہی سپرفیشلی دیکھتے ہیں, سطحی طور پہ دیکھتے ہیں, یا شاید یہ ابتدائی ان کا دور ہے. تو جب وہ سپرفیشلی دیکھتے ہیں تو بعض اوقات فیکٹس کو نظر انداز کر دیتے ہیں. کس فیمیل اینکر کے ساتھ کام کرنے کی خواہش ہے؟ یہ تو آپ نے ایسا سوال نہیں کیا جس میں کچھ ہیرو اور ہیروئن کی بات ہے. تو ہمارے ہاں تو میرا خیال ہے کہ یہ سوال لاگو نہیں ہوتا. کس کرنٹ افیئر اینکر کو مزید محنت کی ضرورت ہے؟ حبیب اکرم کو. صحافتی کیریئر میں عزت, دولت اور شہرت میں سے سب سے زیادہ کیا کمایا؟ مجھے تو لگتا ہے ہر طرف سے تہی دامنی ہے. صحافت کے علاوہ بھی کوئی ذریعہ معاش ہے؟ صحافت واحد ذریعہ معاش ہے.